बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, बहुत बड़े केस की आज एक समाअत मुकम्मल हो गई। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के केस के फैसले की इंट्रा कोर्ट की अपील का फैसला महफूज इसी हफ्ते सुनाया जाएगा। इसके बाद मेरी दर्जनों आईनी माहिरीन से बात हुई। उन्होंने कहा कि ये केस इतना कमज़ोर है कि इसका फैसला वापस लेना होगा, लेकिन हालातों वाक़यात के मुताबिक ये फैसला उन जज साहबान ने सुना जो 26वीं तरमीम के बाद फैज़ याब हुए। मुख्तलिफ तरीके से उनको नवाजा गया। अब ये फैसला क्या देते हैं ये तो वक्त बताएगा, लेकिन इसमें केस इतना कमज़ोर है। पहले मैं आपको हेयरिंग के बारे में बता दूं, फिर आपको इसकी तफसीलात से आगाह करूंगा। बड़ी दिलचस्प तफसीलात हैं इसकी। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच, आईनी कामों में आप कर लें, फौजी अदालतों में सिविलियन का ट्रायल इंट्रा कोर्ट के फैसले पर समाज जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने यह केस सुना। जस्टिस अमीनुद्दीन साहब वो जस्टिस हैं जिन्होंने खुद अपने आप को वोट दिया था और हुकूमत के वोटों से अक्सरियत से हुए थे कि इन्हें आईनी बेंच का सरबराह बनाया जाए। अब इस केस में इतने कमजोर है, ना कुछ सीसी फुटेज दिखाई गई, ना किसी जिम्मेदारी का तयन किया गया, ना ये बताया गया कि आग किसने लगाई थी। जलाओ गिराओ बुरी गलत बात है, लेकिन इसमें जो समात में हुआ, उम्मीद की जाती है आईनी माहिरीन के बाद कि ये केस सिविलियन का पैमादी में सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला है कि आईनी बेंच या कोई भी बेंच सिविलियन का ट्रायल नहीं हो सकता। समात के आगाज पर हसान नियाजी के वालिद हफीजुल्लाह नियाजी ने कहा कि जनाबे वाला, मेरी गुजारिश है आखिर में 5 मिनट मुझे भी सुन लिया जाए। अटार्नी जनरल के बाद चीफ जस्टिस साहब ने फरमाया, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने आईनी बेंच के सरबराह ने कि 5 मिनट बाद सुन लेंगे। मैं 30 पॉइंट पर बात करूंगा। अटार्नी जनरल के रिमार्क्स थोड़े से कुछ ज़्यादा वजनी नहीं लगते आईनी माहिरीन के मुताबिक। उसमें इतनी एविडेंस नहीं दी गई, सिर्फ गुफ्तगू की गई। लेकिन अदालतें हमेशा सबूत के और आइन और कानून के मुताबिक फैसला करती हैं। ताहम सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच का फैसला तो सबको मानना होगा। गो के माजी में सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट का फैसला कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ को मखसूस निश्चित दी जाए, उसका ताहाल फैसला नहीं हो सका और उसका भी बेंच तब्दील कर दिया गया। जो पाकिस्तान में मोजात होते हैं, मोजा हुआ कि जो बेंच जिन्होंने किया था वही बेंच सुनता था, इस दफ़ा नहीं सुना। नायब अटॉर्नी जनरल का 9 मई को क्या कुछ हुआ, 21 जुलाई 2023 के ओरिजिनल फैसले पर राइट ऑफ अपील पर बात करूंगा। अटॉर्नी जनरल का 9 मई 2023 को दोपहर 3 बजे 7 बजे तक 39 मिलिट्री तनसीबात पर हमला हुआ। 23 मिलिट्री तनसीबात लाहौर में, 8 KPK में, 7 सिंध में और 1 बलोचिस्तान में हमला हुआ। उनके मुताबिक, मैं अटॉर्नी जनरल की बात कर रहा हूँ, हुआ क्या नहीं हुआ वो तो एक बात की बात है। पाकिस्तान में एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म को फांसी हो गई थी, यानी कि जुल्फ़िकार अली भट्टी को, भट्टो की गालबन ये बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा रद्द अमल में इस पार्टी ने वो नहीं किया जो 9 मई को किया गया था। अटॉर्नी जनरल ने दलाइल में फिर कहा, जमहूरियत बहाली तहरीक में जमातों पर पाबंदी थी, MRD की क़यादत पाबंद सलासल थी, लेकिन वो ये भूल गए कि वो डिक्टेटर था। आधा सच कई दफा पूरे सच को दीमक की तरह खा जाता है। अटॉर्नी जनरल ने यह भी रेफरेंस दिया कि असगर खान 3.5 साल तक नजरबंद रहे, गिरफ्तार नहीं, मेरी याद रखने बात, नजरबंद रहे। किन हालात में रहे? क्या एक बुरा काम आज से 10 साल पहले हुआ तो आज भी उस काम की जस्टिफिकेशन दी जा सकती? नहीं। खैर, इस दौरान भी 9 मई जैसा कदम किसी ने नहीं उठाया। अटॉर्नी जनरल साहब के मुताबिक, उन्होंने कहा 9 मई को रिएक्शन भी अगर हुआ तो इसकी इजाजत नहीं दी जा सकती थी। हमारे मुल्क एक आम मुल्क नहीं है, जियोग्राफी की वजह से हमें काफी खतरात का सामना रहता है। खतरात क्या हैं? ये कहानी फिर सही, खतरात तो हैं और संगीन खतरात हैं। इंसाफ खतरे में है, साफत खतरे में है, जमहूरियत खतरे में है। दहशत और खौफ से मुल्क चलाया जा रहा है।
भारत जैसा, मोदी जैसा जंगी दीवाना पागल पाकिस्तान पर हमला करने की धमकियां दे रहा है, लेकिन इस पर आप हजारों वीलॉग देख चुके हैं। मेरा तो वीलॉग में कोई वजन भी नहीं होता। सवाल जिस सामने नहीं हुआ, जिस पर जस्टिस मंदोहेल साहब, ये बलूचिस्तान से आए हैं, इतना ही कहूंगा। सवाल तो उन्होंने जवाब दिया कि ये सवाल तो हमारे सामने है ही नहीं कि जुर्म नहीं हुआ, आप अपील की तरफ आए, अपील का बताएं। जस्टिस मंदोखेल, मजलिस मंदोखेल ने कहा कि इतना बड़ा जुर्म हुआ है, किसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया, किसी के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया। जनाब उस हमले में गफलत बरतने पर अटार्नी जनरल ने जवाब दिया, फौज ने महकमाना कार्रवाई भी की है, 3 आला अफसरान को बगैर पेंशन और मराद के रिटायर कर दिया गया है। अटार्नी जनरल का बगैर पेंशन रिटायर होने वालों में 1 लेफ्टिनेंट जनरल, 1 ब्रिगेडियर और 1 लेफ्टिनेंट कर्नल शामिल है। 14 अफसरान की कारकर्दगी पर अदम एतमाद का इजहार किया गया। अटार्नी जनरल ने 7 रुकनी बेंच के सामने ये गुजारिश की। उन्होंने कहा नापसंदगी और अदम एतमाद का मतलब इन्हें मजीद कोई तरक्की नहीं मिल सकती। अटार्नी जनरल साहब, क्या फौज ने किसी अफसर के खिलाफ, असल बात ये नुकता है, क्या फौज ने किसी अफसर के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई भी की? फौजदारी कार्रवाई तब होती है जब जुर्म किया होता है। अटार्नी जनरल का जवाब, फौजदारी कार्रवाई होती है जब जुर्म किया होता है। महकमाना कार्रवाई 9 मई के वाकया को रोकने पर की गई है। आर्मी एक्ट वाज़ेह है कि महकमाना कार्रवाई के साथ फौजदारी सजा भी होगी। जस्टिस मंदोहेल साहब, आर्मी एक्ट में अगर कोई डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करता है तो इसे डिसिप्लिनरी सजा मिलेगी। जस्टिस जमाल मंदोहेल साहब, उन्होंने कहा 9 मई का पूरा वाकया मनज़म तैयारी के साथ किया गया। अटार्नी जनरल के ये रिमार्क्स 5:40 पर शाम को कोर कमांडर लाहौर पर हमला हुआ। अटार्नी जनरल, शाम 5:40 से लेकर 9 बजे तक लाहौर कोर गैर फाल रही। नाज़रीन, इस पर फैसला महफूज कर लिया। अब आईनी माहिरीन के मुताबिक अटार्नी जनरल साहब ने दलाइल तो बड़े दिए, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। यकीनन फौजी तंसीबात पर हमला किसी भी सिविलियन या किसी भी शख्स को इजाज़त हो ही नहीं सकती। उन्होंने बताया कि पंजाब, KPK, बलूचिस्तान, सिंध में हमले हुए, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया, हकायक अदलिया से छुपाना भी नाइंसाफ़ी है। 3 बजे लाहौर लिबर्टी में एहतजाज शुरू होता है, उसमें कुछ लोग कहते हैं इधर जाओ उधर जाओ। 3 बजे से लेकर 6 बजे के बाद ये कोर कमांडर हाउस पहुंचते हैं। सवाल ये है, पुलिस कहाँ थी? पाकिस्तान भर में हमेशा जहां कहीं भी कंटोनमेंट का एरिया होता है वहां पाक फौज के जवान ड्यूटी देते हैं, साथ पुलिस होते हैं। बगैर उनकी मर्जी के चिड़िया भी पर नहीं मार सकती। मेरी सारी जिंदगी लाहौर में गुजर गई, मैंने एक दिन ऐसा नहीं देखा कि कंटोनमेंट की एंट्रेंस पर कोई बंदा भी जा सके, बल्कि गाड़ियों को रोक दिया जाता है। पहला सवाल ये है कि पाकिस्तान भर में 9 मई हुए तो पुलिस वालों ने उस हसास मकामात पर जाने क्यों नहीं दिया? किसी एक मकाम पर हंगामा राई से पहले रोकने की कोशिश क्यों नहीं की गई? अगर लाहौर में सदीक ट्रेड सेंटर के पास या लिबर्टी में 400-500 से ज़्यादा लोग नहीं थे, अगर आंसू गैस के 20 शेल भी मारते तो लोग उधर जा ही नहीं सकते थे। फिर ब्रिज पे रोका जा सकता था। फिर कंटोनमेंट के एरिए पे 1-1 इंच पे कैमरे लगे होते हैं। मैं बारहा कह रहा हूं कि इस्लामाबाद हो, पिंडी हो, फैसलाबाद हो, जहां जहां फौजी तंसीबात हो वहां इन्हें मज़ाहिरीन को नहीं जाना चाहिए था। लेकिन एक जाना और फिर जलाओ घिराओ में फर्क है। क्या अटार्नी जनरल ने एक सबूत नहीं दिया, जनाब ये आदमी आग लगा रहा है, ये दरवाजा तोड़ रहा है, ये जलाओ घिराव कर रहा है, ये तोड़ फोड़ कर रहा है? एक एविडेंस ऐसा नहीं आया पूरे पाकिस्तान के इलाकों से। वरना लाहौर कोर कमांडर के सामने या पिंडी GHQ के सामने या फैसलाबाद जहां अहमदारों का जाहिर हुआ, वहां तो दूर दूर तक कैमरे हैं, चिड़िया पर नहीं मारती। अंदर ऐसे कैमरे लगे होते हैं कि 3-3 किलोमीटर दूर तक नजर आता है। लेकिन सवाल अब ये नहीं
کہ ادھر کسی ایک پولیس افسر کے خلاف پورے پاکستان میں 4 صوبوں میں 4 آئی جی ہیں، کسی کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی. کسی کو آگ جلاتے ہوئے جہاں ماں سامنے ہزاروں کیمرے تھے، اٹارنی جنرل یہ بتانا بھول گئے کہ ناکے پر لوگ کیوں نہیں تھے. انٹرنس پر جہاں جہاں بھی یہ واقعات ہوئے ہیں، چاہے سندھ میں ہوئے ہیں، کے پی کے میں ہوئے ہیں، بلوچستان میں ہوئے ہیں یا پاکستان میں ہوئے ہیں، لیکن اس کے دلائل پاکستان تحریک انصاف کے وکلا بہت دے چکے ہیں. نہ پہلے کبھی ماضی میں ہوتا تھا کہ جج صاحبان اخبار نہیں پڑھتے تھے، ان کے فیملی کے لوگ سیاست میں انٹرفیرنس نہیں کرتے تھے، ان کی فیملی کے لوگ وہ سیاست سے دور رہتے تھے، شادیوں میں نہیں جاتے تھے تاکہ ان کے فیصلوں پر کوئی اثر انداز نہ ہو سکے. لیکن آج کل جسٹس منصور علی شاہ جنہوں نے چیف جسٹس بننا تھا، انہوں نے ایک فنکشن میں شگاف لفظوں میں کہا کہ ملک کے حالات بہتر نہیں ہو سکتے کیونکہ ججوں کی تعیناتی پر میرٹ نہیں کیا جاتا، سفارشیں بھی ہوتی ہیں اور بعض طاقتور لوگ یا سیاستدان اپنے جج لگواتے ہیں. اگر ایسا سچ ہے تو یہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ سپریم کورٹ کی عدالت کے بعد تو اللہ کی عدالت ہے. اگر سپریم کورٹ میں آپ کسی کے بھی خلاف فیصلہ ہو جائے تو سوائے اللہ کے کوئی نہیں رہتا. دیکھنا ہوگا کیا ججوں کی تعیناتی ہیں بغیر کسی سیاست دانوں کی مرضی کے. یہ تو نہیں کہ کسی جج کو لگا دیا، اس کا بھائی فلاں جماعت کا ایم پی ہے، فلاں کا سینیٹر ہے، فلاں کی یہ سیٹ لی ہوئی ہے، فلاں یہ لیا ہوا ہے. یہ ساری چیزیں غور کی جاتی تھی پہلے. مجھے آج کل حالات کا نہیں پتا کہ ججوں کی تعیناتی پر یہ خیال کیا جاتا ہے کہ جج کی کسی سیاسی وابستگی نہیں ہے یا وہ فیصلہ میرٹ پہ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. یہ تو موجودہ حکمران یا سیاستدان دے سکتے ہیں. اور منصور علی شاہ کا یہ بیان کہ عدلیہ میں میرٹ نہیں ہے، یہ بہت بڑا سوال ہے. کیا اس پر اب کیا فیصلہ ہوتا ہے؟ دوسری طرف ناظرین، جو تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں تھی، جسٹس مین الدین کی سربراہی میں آئینی بینچ وہ بھی کیس سنے گا. پہلے تو سنا تھا کہ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کا حکم نہ ماننا توہین عدالت ہوتی ہے. وہ جسٹس پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی کو آصف زرداری میں خط لکھنے نہ بھیجا گیا تھا. کیا محسوس نشانہ دینوں کے خلاف کارروائی کی گئی؟ بانی پی ٹی عمران خان آج بھی جیل میں ہیں. کیا عدالت کے لارجر بینچ کے باوجود کیا جیل سپرنٹینڈنٹ اتنا طاقتور ہے؟ کیا آر پی او پنڈی یا کوئی پولیس افسر اتنا طاقتور ہے کہ عدالت کے حکم کے باوجود بانی پی ٹی اے سابق وزیر اعظم کو اس کی بہنوں سے نہ ملنے دیا جائے؟ ان کے کیس چل رہے ہیں، انہیں نہ ملنے دیا جائے. ان کی سماعتیں جب سزا دینی تھی تو رات 11 بجے تک اڈیالہ جیل میں لگتی تھی. تو لیکن اس پر کوئی بھی فیصلہ نہیں ہوا. اگر عدالتیں جس ملک میں انصاف نہیں کرتی، کہا جاتا ہے وہ ملک ترقی نہیں کر سکتا. یہ ناممکن ہے، مشکل نہیں، میں ناممکن کی بات کر رہا ہوں کہ جس ملک میں عدالتیں ترقی نہیں کر سکتی، وہ ملک فیصلے نہیں کر سکتے، وہ ترقی نہیں کر سکتے. بہرحال فیصلہ محفوظ کر لیا گیا. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پر کیا فیصلہ دیتے ہیں. اٹارنی جنرل کے بیان میں اب فیصلہ عدالت کے سامنے یہ ہے کہ سیولین کا ہو سکتا ہے کہ نہیں، کس نے سزا کی، کس نے کتنا جرم کیا، الگ بات ہے. لیکن ایک بات دیکھنے میں آ رہی ہے، سینیٹر پاکستان تحریک انصاف کے اعجاز چودھری کی بیل ہو گئی. عمران خان کا کیس 8 تاریخ کو لگ گیا القادر میں. اگر ان کی ضمانت ہو جاتی ہے تو بیرسٹر راجہ سلمان اکرم کے مطابق عمران خان 2 ہفتے میں رہا ہو سکتے ہیں. میں یہ ہرگز نہیں کہہ رہا رہا ہو جائیں گے. ان کا کہنا ہے کہ اگر عدالتوں نے انصاف کے مطابق کیا تو القادر کے علاوہ عمران خان پر 9 مئی کے چند کیس ہیں، اس کی بھی ضمانت ہو چکی ہے، تو عمران خان کی رہائی یقینی ہے. ناظرین، ان حالات میں دیکھنا ہے کہ یہ فیصلہ اگر ہوتا ہے کہ سیولین کے ٹرائل ہو سکتے ہیں تو پھر ملک کس ڈائریکشن میں جائے گا. اگر یہ فیصلہ دے دیتے ہیں تو اس پر جسٹس مسرت ہلالی نے، میں مختصر سا بات کروں ناظرین، انہوں نے کہا کیا جناح اس کا گیٹ پھلانگا گیا تھا یا اندر سے کسی نے کھولا تھا؟ اگر اندر سے کسی نے کھولا تھا تو ملی بھگت کا جرم بنے گا. کس نے کھولا تھا؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے. کاش وہ یہ بھی سوال کرتے کہ بھائی تمام سی سی کیمروں کی فوٹیج لاؤ. ادھر تو بہت سخت نگرانی ہوتی ہے، کوئی پتہ بھی پر نہیں مار سکتا. ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے
کہ ہمارے ملک میں جو بھارت نے جنگ کا شوشہ چھوڑا تھا وہ آہستہ آہستہ بھارت اپنی موت آپ مر رہا ہے۔ پاکستان نے دنیا بھر کے سفیروں سے رابطے کر کے کہا کہ پاکستان ایک انٹرنیشنل سطح پر تحقیقات کرائے گا اور بھارت کے ساتھ تعاون کرے گا۔ نہ ہماری سرزمین، نہ ہمارے کوئی شخص ہوا کسی بھی دہشت بھارت میں حملے پر ملوث نہ تھا نہ ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا، اگر ہوا تو ہم ہر چیز کے سزا ہیں۔ لہذا بھارت کو منہ توڑ جواب پر پاکستان کے وزیر دعا خواجہ آصف کا کہنا ہے اگر بنگرام پر مشرقی دریاؤں کا پانی جو بند کیا گیا ہے بھارت نے، یہ ایک جنگی جرائم ہے تو ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے۔ یقیناً پاکستان کی فوج اور عوام اس سلسلے میں پاکستان کی حفاظت کے لیے ایک ہیں۔ اسی سلسلے میں اسحاق ڈار انہوں نے کہا کہ بھارتی جارحیت پاکستان کی درخواست اقوام متحدہ سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا گیا۔ دیکھتے ہیں اس اجلاس میں کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ دوسری طرف حکومت کے لگڑ بگڑ سرکاری ترجمان پروپیگنڈا کرتے جانے کہ پی ٹی آئی کو ختم کرو بھائی، جس میں عوام میں طاقت ہے اسے کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو ضیاء الحق نے پھانسی دلائی تو آج بھی ٹوٹی پھوٹی اندرون سندھ میں پیپلز پارٹی مقبول جماعت ہے۔ بھارت توقع کر رہا تھا کہ تحریک انصاف کا سوشل میڈیا پاک فوج اور جنرل عاصم منیر کے خلاف مہم چلائے گا، لیکن ایسا نہ ہوا۔ یہ ایک اچھی بات ہے۔ یہ حکومتی سرکاری لگڑ بگڑ نے کہا ہے، میں ان کا نام نہیں لوں گا، چھوڑیں پر ان کے ناموں میں کیا رکھا ہے، بیچارے پیسہ کما رہے ہیں، نوکریاں کر رہے ہیں، موجیں کر رہے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ وہ پاکستان آ رہے ہیں، ہو سکتا ہے انہیں گرفتار کر لیا جائے۔ آج بھی عمران خان سے ملاقات کا دن تھا لیکن ملاقات نہیں کرائی گئی۔ یہ کبھی تصور میں بھی نہیں تھا کہ عدالتوں کے حکم پر عدولی کی جائے۔ دوسری طرف ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے جو پاکستان کی درخواست اقوام متحدہ سلامتی کو ہنگامی ہوا، اس میں بھارت کو بہت بڑی ناکامی ہوگی، کیونکہ اس نے صرف الزام لگایا ہے، ایک ثبوت بھی نہیں ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے ہر گھر کے باہر 2 انڈین فوجی ہیں، تو 150 کلومیٹر کیسے کوئی باہر سے جا سکتا ہے؟ یہ بات ماننے کے آتی ہی نہیں۔ ناری ہماری ایئر فورس کی بھی تیاری ہے، پولیس کی بھی، فوج کی بھی تیاری ہے، نیوی کی بھی تیاری ہے۔ انڈین بھارتی میڈیا سوائے پروپیگنڈے کے کچھ نہیں کر رہا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ میں نے ابھی گزارش کر دیا کہ عمران خان کی، سلمان اکرم راجہ کی بات بتا رہا ہوں، مجھے نہیں پتا یہ اور بھی گرفتار گئے۔ انہوں نے کہا عمران خان کی رہائی بالکل امکانات ہیں، ان کے مقدمات میں کچھ بھی نہیں ہے۔ ایک القادر کیس میں سزا ہے جس کے خلاف اگلے ہفتے اپیل لگ رہی ہے، اور 9 مئی کے کیسز 8 کے علاوہ کوئی کیسز نہیں ہے۔ اگر انہیں قانون کے مطابق معاملہ چلے تو 2 ہفتوں میں معاملہ طے ہو سکتے ہیں، بعد نظر میں یہ کہتے رہا ہو سکتے ہیں۔ لیکن کیا حکومت ملک میں یکجہتی کے لیے امن کا پیغام دے گی اور انتقامی کارروائیوں کو بند کرے گی؟ یہی ملک کا مستقبل اسی میں ہے کہ بہتری کی طرف جانا ہے یا ہم نے بدلے کی طرف۔ ناظرین میں جانتا ہوں کہ کھل کے میں بات نہیں کر رہا کیونکہ پاکستان میں جبر کا موسم ہے، یہ حالات ہیں۔ کیا عمران خان رہا ہوں گے یا نہیں ہوں گے یہ تو سپریم کورٹ بتائے گی۔ کیا سپریم کورٹ کو کوئی چلا رہا ہے یا سپریم کورٹ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کر رہی ہے؟ اس کا فیصلہ آپ کریں۔ وکلا اس پر عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔